मैनिफेस्टिंग करते हैं तो उसके अंदर आपका रूहानी सिस्टम और आपका बिलीफ सिस्टम जो है ये कितना स्ट्रांग होना चाहिए। अच्छा, मैं इसके साथ जो है ना, मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन मैं साथ उसको भी थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, लेकिन मेरा सिर्फ मकसद ये था ना कि आपको समझाया जाए आसान अल्फाज के अंदर। मैं दोबारा से मैनिफेस्टेशन के ऊपर में आता हूँ, मैं इसी को दोबारा से मैं स्टार्ट करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ शाहिद रजा। दोस्तों, हमने लास्ट एपिसोड में, लास्ट व्लॉग में डिस्कस किया था मैनिफेस्टेशन एंड द लॉ ऑफ अट्रैक्शन। उसके अंदर हमने बिलीफ सिस्टम और आपका एक जो रूहानी सिस्टम है उसको हमने डिस्कस किया था कि ये अगर आप मैनिफेस्टेशन में जाते हैं, आप किसी चीज के लिए भी मैनिफेस्टिंग करते हैं तो उसके अंदर आपका रूहानी सिस्टम और आपका बिलीफ सिस्टम जो है ये कितना स्ट्रांग होना चाहिए। दोस्तों, मुझे एक चीज बताइएगा, ये जो हम सांस ले रहे हैं, ये सांस लेने के पीछे कोई तो है जिसने इसे कंट्रोल किया होगा। इसे कोई तो कंट्रोल कर रहा है। इसका मतलब ये है, ये आपको सिर्फ समझाने के लिए इतना काफी है कि जो इसे कंट्रोल कर रहा है वो हमारी विशेस को भी कंट्रोल कर रहा है। इसलिए आपने कोई भी चीज आपके माइंड में आती है, उसको सोचते हुए, विश करते हुए आपने कंफ्यूज नहीं होना कि ये चीज पूरी होनी है या नहीं होनी। अच्छा, मैं इसके साथ जो है ना, मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन मैं साथ उसको भी थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, लेकिन मेरा सिर्फ मकसद ये था ना कि आपको समझाया जाए आसान अल्फाज के अंदर, ताकि इस चीज की जो अहमियत है आपको उसका आइडिया हो और इसको आप अपनी लाइफ के ऊपर आप अप्लाई करें। लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपको हम्बल करती है, आपको कहने की लविंग करती है, आपको ज्यादा जो ना ओब्लाइज एंड पोलाइट एंड काइंड आपको फेस में लेके आती है। आप सॉरी, थैंक यू, अप्रिशिएटेबल, वेरी काइंड ऑफ यू। देखें, ये अल्फाज जो हैं ये आपको लोगों के साथ आपका जो अट्रैक्शन है ये उसको बेहतर करते हैं। लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत आ जाती है। लेकिन आप जब किसी इंसान के साथ जब डील करते हैं तो उस डील करने के, देखो, डील कह लें आप या इंटरेक्शन कह लें आप, उस इंटरेक्शन में आपका ये भी है कि वो दूसरा इंसान आपके लिए क्या सोच रहा है। अगर आप जितने भी कामयाब हैं, आपके पास पैसा है, दौलत है, कामयाबी की इंतहा है, अगर किसी के दिल में आपके लिए मोहब्बत नहीं है, इज्जत नहीं है, तो उसका कोई फायदा है? उसका फायदा नहीं है। मैं दोबारा से मैनिफेस्टेशन के ऊपर में आता हूँ, मैं इसी को दोबारा से मैं स्टार्ट करता हूँ। मैं आपको सिर्फ ये समझाने के लिए है कि अब हमारा जो बिलीव है कि जब हम कोई चीज मैनिफेस्ट करते हैं तो वो चीज पूरी होती है। ठीक है, ये ऐसे ही है कि जैसे एक, अच्छा, इसकी इंटेंसिटी जो है मैं उसके बारे में आपको मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। आप घर का फैन अब ऑन करते हैं, ऑन करने के लिए अगर क्या आप पंखे को देखेंगे तो ऑन हो जाएगा, चल पड़ेगा? नहीं, उसको चाहिए एनर्जी। अच्छा, आप एनर्जी के लिए क्या करेंगे? आप उसका स्विच ऑन करेंगे। जब स्विच ऑन होएगा तो क्या होगा? फैन चलना शुरू हो जाएगा। जब फैन शुरू होगा, जब ऑन हो जाएगा, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितने वोल्टेज चाहिए, उसकी स्पीड आपको कितनी चाहिए। आपको उसकी स्पीड कम चाहिए या ज्यादा चाहिए? देखिए, ये आपका कांटेक्ट है एनर्जी के साथ। एनर्जी क्या है? हम अल्लाह की ज़ात को डिस्कस कर रहे हैं। देखें, आपकी सारी विशेष कौन पूरी करता है? अल्लाह ने पूरी करती है। आप सारी दुआएं करते हैं, किससे करते हैं? आप अल्लाह से करते हैं। आपका बिलीफ सिस्टम किसके साथ जुड़ा हुआ है? अल्लाह के साथ जुड़ा हुआ है। आप देखें, आप कोशिश कर सकते हैं, हमारे कितने ड्रीम्स होंगे जो कि हम सोचते हैं कि हमारे ये ड्रीम्स पूरे हो जाएं। सारे ड्रीम्स पूरे नहीं होते, लेकिन क्योंकि जो हमें जो कंट्रोल कर रहा है, जो मेरी सांसों को जो कंट्रोल कर रहा है, उसको पता है कि मुझे क्या चाहिए। मैं आपको एक और बड़ी खूबसूरत मैं आपको मिसाल देता हूं। अब जितने भी लोग हैं दुनिया में, जितने भी लोग हैं जो कामयाब है या कामयाब नहीं है, जो जिसके पास ज्यादा दौलत है वो भी, जिसके पास कम है वो भी, एक किचन चलाने के लिए उसको जितना एक्सपेंस चाहिए हर बंदा पूरा कर लेता है, क्योंकि उसकी मैनिफेस्टेशन के अंदर ये चीज लॉक हो चुकी है कि मुझे इतने पैसे चाहिए। उसे पता है, उसके दिमाग के अंदर ये चीज फिक्स हो चुकी है
کہ مجھے اپنے کچن کو, اپنے گھر کو چلانے کے لیے اتنے پیسے چاہیے, وہ بندہ اس کے اندر قابلیت ہے یا قابلیت نہیں ہے, لیکن اس کی مینیفیسٹیشن کے اندر یہ چیز آ چکی ہے کہ میں نے اتنا کرنا ہی کرنا ہے, اور وہ کر لیتا ہے. دوستو, اگر میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر آپ ایک اپنے کچن کی, اپنے گھر کی ریکوائرمنٹ کو اگر اس کی مینیفیسٹیشن کرتے ہیں اور اس کو آپ پورا کر سکتے ہیں, تو اگر آپ زیادہ کا ڈریم ہو, زیادہ آپ کے بڑے خواب ہوں, زیادہ آپ وشز رکھتے ہوں دولت کمانے کی, لگژری کمانے کی, تو وہ کیوں نہیں پوری ہوگی. تو مینیفیسٹیشن کا صرف مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ نے سوچ لیا تو وہ آپ کو مل جائے گا. یہ پورا ایک پیکج ہے. اس پیکج کو آپ کو اسی حساب سے آپ کو پلان کرنا ہوگا, اسٹریٹجی بنانی ہوگی. دیکھیں, مجھے اگر لیٹس سے مجھے کامیاب ہونا ہے, مجھے ایک بزنس مجھے رن کرنا ہے, مجھے ایک بزنس اسٹیبلش کرنا ہے, تو میں اس کے لیے پلاننگ کروں گا نا کہ مجھے اس سے بزنس, میرا پاس بزنس ہونا کون سا چاہیے, میں نے بزنس سٹارٹ میں نے کیسے کرنا ہے. دیکھیں, مینیفیسٹیشن جو ہے نا تبھی ہوگی نا, تبھی میں کامیاب ہوں گا, میرے پاس پیسے آئیں گے جب میں اس اپنی پلاننگ کو میں پریکٹیکل میں کنورٹ کروں گا. جب میں صرف, دیکھیں, باتوں کے ساتھ تو مینیفیسٹیشن پوری نہیں ہوتی. میں نے بیٹھ لیا اور پلان کر لیا اور میں سوچتا رہا کہ کیا ہوگا, کیسے پیسے آئیں گے, کیسے میں امیر ہوں گا, جو ساتھ اسٹرگل بھی تو کرنی ہے. اور میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں, بینگ اے مسلم, ہمیں مطلب کہ بڑا کلیئرٹی اس کے اندر ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ تم وہی پاتے ہو جس کی تم خواہش کرتے ہو. اس سے بڑی مینیفیسٹیشن ہو نہیں سکتی. آپ سوچیں تو صحیح, آپ پلان تو کریں. دیکھیں, جب آپ ڈپریشن میں جاتے ہیں تو اس ڈپریشن کا کوئی سولوشن نہیں ہے. وہ آپ کی انرجیز کو وہ ڈیمولش کر رہے ہیں, آپ کو وہ ڈیمیج کر رہے ہیں. تو آپ نے پازیٹیو رہنا ہے. لا آف اٹریکشن کا سب سے بڑا اصول یہ ہے کہ آپ نے پازیٹیو آپٹمسٹک رہنا. آپ نے بالکل بھی آپ نے ڈپریشن میں اپنے آپ کو اپنے ڈاؤن ہو کے نہیں سوچنا. میری چاہت اور تیری چاہت والا وہ جو اصول جو ہے نا, وہ تیری چاہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. کیوں, اگر اس کی چاہت میں میری چاہت آ جائے گی تو ہمارے لیے یہ چیزیں بڑی خوبصورت ہو جائیں گی. اور اسی بلیف کے ساتھ میں بڑا بلیو کرتا ہوں کہ آپ جو مینیفیسٹیشن اور اسلام کا جو پوائنٹ آف ویو جو ہے, اس کے اندر بہت زیادہ سملیرٹی ہے. میں ایک اور ساتھ بلیو کرتا ہوں, میرا بلیو یہ ہے کہ مینیفیسٹیشن اینڈ آٹو سجیشن لا جو ہے یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ہے. یہ نیپولین ہل جو آتھر ہے تھنک اینڈ گرو رچ کے, انہوں نے آٹو سجیشن کو انہوں نے بریف کیا تھا, اس کو ایکسپلین کیا تھا کہ یہ ایک ایسا لا ہے, یہ ایسی کہنے کے یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ انسان کو جو وہ سوچتا ہے اس کو وہ حاصل کر لیتا ہے. وہ کیسے حاصل کر لیتا ہے, کیونکہ اس کے اوپر وہ اتنا سوچتا ہے کہ اس کا دماغ جو ہے ہر ٹائم اس کے اوپر اس کو ڈفرنٹ آئیڈیاز وہ سپلائی کرتا رہتا ہے. اتنا سپلائی کرتا ہے کہ اس کو ڈفرنٹ راستے جو ہے نا, ویز وغیرہ جو ہیں وہ اس کو وہ نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں. وہ اس کی کامیابی کے لیے اس کو ڈفرنٹ آپشنز وہ آپ کو نظر آنے شروع ہو جائیں گے. مینیفیسٹیشن اینڈ آٹو سجیشن یہ دونوں آپس میں انٹر لنکڈ ہیں. مینیفیسٹیشن آپ نے ڈریمنگ کی, آپ نے پلان کیا, اس کے اوپر آپ نے کوشش کی. آٹو سجیشن آپ نے اس کے اوپر کنٹینیوسلی آپ نے سوچنا شروع کیا. لیکن ان ساری چیزوں کے ساتھ آپ نے پلان کرنا ہے, آپ نے کس طرح سے اسٹرگل کرنی ہے اس چیز کو اچیو کرنے کے لیے, اسے حاصل کرنے کے لیے. دوستو, آج کے جو ہے ٹاپک اس کو میں یہیں پر روکوں گا. آئی ایم شیور آپ کو میری بات آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اس کو آپ نے بار بار سننا ہے. اب بار بار سنیں گے تو آپ مینیفیسٹیشن کے جو رول ہے اس کو آپ سمجھ جائیں گے اور اس کو اپلائی کریں گے تو آپ کی لائف میں بہت اچھی چینج آئے گی. تب تک کے لیے خدا حافظ.